أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. प्रोग्राम का बाकायदा आगाज तलावत कुरान पाक से करते हैं।
تلاوت کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب ایڈوکیٹ احمد عالم صاحب جو کہ تلاوت قرآن کریم سے پروگرام کا باقاعدہ تھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه صدق الله المولانا العظيم. جزاك اللہ. اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. پروگرام کا چیف گیسٹ ہیں جناب راجہ ملحاج علی صاحب, ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج گیزر, جو ہمارے بیچ میں تشریف فرما ہے. ہم دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ اس پروگرام کا امیر محفل ہیں جو کسی تعارف کا محتاج نہیں, ہمارے بہت نہایت ہی سینئر ایڈوکیٹ ہمارے بیچ میں موجود ہیں, جن کی وجہ سے عدالتی نظام ہمارے گزر میں تعارف ہوا اور بڑی مشکلات کا سامنا کرنے کے بعد ہمیں یہ کورٹ کا قیام آج ہم اس میں انجوائے کرتے ہیں اور لوگوں کو فوری فیصلے ملتے ہیں. جناب شاہ ظہیر صاحب ایڈوکیٹ, ہم خوش آمدید کہتے ہیں اس پروگرام میں. اور ہمارے سینئر شیر ولی صاحب ہیں جو کہ ہمارے بیچ میں موجود تھے, اور دیگر تمام معزز ممبران کو اور ہمارے جو اسٹاف کے جو ایڈر صاحب سمیت جو اسٹاف ہیں ان کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں. چونکہ وقت کی کمی ہونے کی وجہ سے مختصر پروگرام کو شارٹ کرنے کی ہم نے کوشش کی ہے. تمام معزز ممبران جو ہیں ہم یہاں پہ اسٹیج پہ دعوت دیں گے, وہ اپنے خیالات کا اظہار مختصر انداز میں کریں گے. ابھی سب سے پہلے میں جناب راجہ ملحاج صاحب جو کہ ہمارے چیف گیسٹ ہیں, اس سے میں گزارش کروں گا کہ کابینہ کے حلف برداری کے سر میں حلف دے رہے ہیں. Integrity, solidarity, well-being and prosperity of the country. That I will strive to preserve the ideology. In all rights. Which are the best of the formation of District Bar Association Wizard. That I will not allow my personal interest. To influence my official conduct or my official decisions. That I will preserve and defend the rules of District Bar Association Wizard. That I will not directly or indirectly communicate. اور
इस बार 2022-23 के इलेक्शन में जनाब गौर शाह साहब एडवोकेट सदर मुंतखब हो गए हैं, जनरल सेक्रेटरी लतीफ़ हुसैन साहब, नायब सदर शेर नबी साहब, जॉइंट सेक्रेटरी अमीर हमदा साहब, फाइनेंस सेक्रेटरी अहमद आलम साहब, लास्ट डिपार्टमेंट सेक्रेटरी नंबर तो सबको एक दौर पर हम मुबारकबाद भी पेश करते हैं। प्रोग्राम को आगे चलाते हुए मैं काबना की तरफ आऊँगा, जनरल सेक्रेटरी साहब को मैं दावत देता हूँ अपने ख्याल के इजहार करें, वक्त की वक्त को मद्दनज़र रखते हुए लतीफ़ हुसैन साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चीफ गेस्ट, सेकंड सेशन जज डिस्ट्रिक्ट साहिब, जनाब शाहिर साहिब, जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर दीदार साहब, जनाब शरी साहब, मेरे फ्रटर्निटी के दोस्त जनाब तहसीलदार इश्कोमन साहब, आप सब की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। ये एक प्रोसेस एनुअली हमारे तमाम डिस्ट्रिक्ट्स जो गिलगित बल्तिस्तान के कोर्ट्स में सालाना इलेक्शंस एक साल के लिए होते हैं। इस साल भी हमारे दोस्तों ने खुसूसन मुझे बिला मुंतखब दूसरी बार मुंतखब किया है, तो मैं अपनी तरफ से तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके बाद हमारी ये कोशिश होगी कि हम अपने नए सदर और काबिना के साथ मिल के गुगला बरदरी के जितने भी इश्यूज हैं उनको हायर फोरम्स तक पहुँचाए, उनको हल करने की कोशिश करें। और खुसूसन हमारी ये एक कोशिश होगी कि हम बिला वजह गैर ज़रूरी स्ट्राइक्स की तरफ न जाए, हम अदालतों में बर वक्त कार्रवाई में अदालतों का हम अगर हेल्प करें, हम अपनी प्रेजेंस बर वक्त वहाँ इंश्योर करेंगे जिससे लोगों को इंसाफ जल्द मिले और रुकावट पेश ना आए। दूसरी बात मैं ये करता चलूँ कि जहाँ बार की बात आती है तो वहाँ बेंच की बात लाजिमन आती है। हमारा ये एक बुनियादी मकसद होना चाहिए कि जितना हम कोशिश करें कि हमारा बार मजबूत हो, उतना हम ये भी कोशिश करें कि बेंच भी मजबूत रहे। और मैं बेंच से भी ये तवक्कुर रखूँगा कि बेंच भी वकला के कुछ मसाइल है, कुछ इश्यूज है जो कि हम स्पेसिफिकली मेरे ख्याल में बताने की वो ज़रूरत भी नहीं होगी, उनमें हम ये तवक्कु करेंगे और उम्मीद भी करेंगे कि बेंच भी हमारे साथ ताउन करेगी। तो इंशाल्लाह हम मिलके एक अच्छी रिवायत को बरकरार रखेंगे, बार के फायदे के लिए काम करेंगे। इससे ज़्यादा मेरे ख्याल में मुझे हाइल नहीं रहना चाहिए क्योंकि दीगर मुकाबिन भी हैं, टाइम भी शार्ट है, काफ़ी दूर से उगला आए हैं। तो मैं अपने दोस्तों का दूसरी बार मुझे मुंतखब करने पर आप तमाम का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। तो अस्सलाम वालेकुम। जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट लतीफ़ हुसैन साहब, मैं वक्त ज़ाया किए बगैर नेक्स्ट जनाब एडवोकेट शेर वाले साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने मुख्तसर ख्याल से हमें आगाह करें। जनाब शेर वाले साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनरेबल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब, हमारे मोहतरम सीनियर एडवोकेट शाहिर साहब, न्यू इलेक्टेड प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट बार जजर और उनके दिगर रिश्तेदारान, इलेक्शन कमिश्नर दीदार साहब और दिगर मेंबरान, अस्सलाम वालेकुम। हमें गिलगित बार के तरफ से, जीबीबीसी के तरफ से ये टास्क दिया था कि आप अपने डिस्ट्रिक्ट में इलेक्शन नक़द कराएं और 31 मार्च से पहले अपना रिपोर्ट सबमिट करें। तो इस सिलसिले में हमने एक इलेक्शन कमिश्नर तश्कील दे दिया, इसका इलेक्शन जो कमिश्नर था अपना दीदार साहब थे, इनके साथ दो मेंबरान थे। और इलेक्शन में जो हमारे साथ आप लोगों ने तआवुन किया
وہ انتہائی قابل تعریف ہے اور حت المقدار ہم نے یہ کوشش کیا کہ یہ الیکشن منصفانہ، غیر جانبانہ اور ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے جو کہ آپ کے سامنے ہوئے، تو اس کا میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو گلگت بلتستان بار کونسل نے جو ٹاسک ہمیں دیا تھا اس میں ہم کامیاب ہوئے ہیں، تو میں اپنی طرف سے اور گلگت بلتستان بار کونسل کی طرف سے الیکشن کمیشن کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ جیسا کہ ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب نے کہا کہ بار کے ایشوز ہیں، مسائل ہیں، واقعی ایشوز بھی ہیں، مسائل بھی ہیں، اب ہمیں ان کے حل کی طرف کس طرح جانا چاہیے، تو ہم اگر ان ایشوز کو یا ان مسائل کو صرف اور صرف اس کابینہ پہ چھوڑیں گے تو میرے خیال میں یہ بات اچھی نہیں ہوگی۔ یہ بار ہمارا ہے، اس کو ہم نے چلانا ہے آگے، تو ان کے ساتھ ہم نے بھی بڑھ چڑھ کے حصہ لے کے اس بار کے خاطر کام کرنا ہے، ان کو اکیلے نہیں چھوڑنا ہے۔ اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے آنریبل ڈسٹرکٹ سیشن جج صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں، اور یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ بار اور بینچ ایک گاڑی کے مانند ہے، جس کے دو پہیے ہوتے ہیں، تو جب ایک پہیا کام کرنا چھوڑ دے تو پھر گاڑی کا چلنا مشکل ہوتا ہے، تو یہ بار اور بینچ جو ہوتا ہے وہ آپس میں ان کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ بار کے بغیر بینچ کا مکمل ہونا ممکن نہیں، اور بینچ کے بغیر بار کا مکمل ہونا ممکن نہیں، تو ہماری یہ کوشش ہوگی کہ ہمارے سامنے کچھ مسائل ہیں بار کے، بار کی لائبریری کے حوالے سے ہیں۔ ریسنٹلی ہمارے چیف صاحب کے وزٹ کے موقع پہ ہمارے بار بلڈنگ جو ہے نا گپس کے حوالے سے اور اپنا ہیڈ کوارٹر گاکوچ کے حوالے سے اس پہ بھی ہمیں ابھی کام کرنا ہے، تو اس میں بھی ہمیں ڈسٹرکٹ سیشن جج صاحب کی بھی مدد کی ضرورت ہے، تو ہم نے اس چیز کو آگے چلانا ہے۔ تو ایک زمانہ تھا کہ ہم گوپز میں زیادہ سے زیادہ پانچ یا چار بندے ہوتے تھے، جب الیکشن کی بات آتی تھی تو ہمیں کابینے کے بندے پورے نہیں ملتے تھے۔ اب ہمیں شکر کرنا چاہیے، دیکھو ہمارا اتنا انرولمنٹ ہوا ہے، ہماری میجارٹی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، تو اس طریقے سے ہمیں صرف اور صرف اتحاد کی ضرورت ہے۔ اگر ہم میں اتفاق ہوگی تو انشاءاللہ ہر ہم مسائل کے جو بھی مسائل ہمارے سامنے آئیں گے ہم اس کا مقابلہ آسانی سے کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، وانس اگین میں اپنا ڈسٹرکٹ سیشن جج صاحب کا اور اب تمام کا اور اپنے ٹیم کا، الیکشن ٹیم کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے ساتھ بہت اچھی طریقے سے تعاون کیا اور یہ الیکشن کرانے میں ہم کامیاب ہوں، تو آپ کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو۔ بالکل، یہ جو ہمارے الیکشن کمیشنر ایڈوکیٹ دیدار صاحب اور ممبر عبد المالک ایڈوکیٹ صاحب اور محمد عالم صاحب، ہم آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں ایک صاف اور شفاف الیکشن کنڈکٹ کرانے میں۔ اب میں نیکسٹ جو ہے اس پروگرام کا میر محفل جناب شاہ ظہیر صاحب ایڈوکیٹ کو دعوت دیتا ہوں، جو وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے خیال محمد صلی اللہ علیہ رسول کریم، ام آباد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، صدق اللہ علی العظیم۔ محترم جج ڈسٹرکٹ جج صاحب، جناب الیکشن کمشنر صاحب اور ان کے رفقا، کابینہ کے نو منتخب ارکان، صدر صاحب اور ہمارے تحصیلدار صاحب جو مہمان ہیں، اور دیگر ہمارے ہم قدم ساتھیوں، السلام علیکم۔
وقت کی کمی ہے, اس حوالے سے میں زیادہ آپ کا وقت نہیں لوں گا, لیکن آج آپ کی تعداد کو دیکھ کر میرا خون میں 1 کلو کا اضافہ ہو رہا ہے. 1996 میں میں سب سے پہلا صدر تھا اس کا, ہم 4-5 بندے تھے. میرے ساتھ میرا مرحوم ساتھی, آج مرحوم کہنے کے لیے دل نہیں چاہ رہا مجھے, رحمت علی صاحب جو جنرل سیکرٹری ہوا کرتے ہیں, ان کی مہربانی سے میں صدر بنا اس زمانے سے. تو آج وہ ہمارے اندر موجود نہیں ہیں, اور اس حوالے سے انہوں نے جو خدمات دے دی ہے, جو ڈسٹرکٹ بلڈنگ, بار بلڈنگ اور اس کے سیشن ہاؤس وغیرہ بنانے میں انہوں نے بڑی محنت کی ہے, میں ان کے روح کے لیے آپ سب سے صدا کروں گا کہ دعا کر لیں کہ اللہ اس کو غلی کر رحمت کرے. تو اپنے دوستوں کی اس کاوش کو, اس محنت کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے. آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہے, لیکن ان کے فرزند یہاں موجود ہے. میں ان سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ یہ ان کے نقش قدم پر چلے, آپ سب کی مہربانی. اس کے علاوہ یہ ہے صاحب کہ بار اور بینچ, جیسا شیخ علی صاحب نے فرمایا کہ ایک گاڑی کے پائے ہیں, تو اس حوالے سے ہم میں سے ہی ایک شخص ایک وکیل جا کر جج بنتا ہے, وہ ہمیں ہمارے مسائل اس کو پتہ ہے, اس کو معلوم ہے. خصوصاً میں سامنے کی تعریف مجھے اچھا نہیں لگے گی, یہاں پہ جناب پہ ہمارے سیشن جج صاحب وہاں سول جج کی حیثیت سے بھی کام کیا, اس علاقے کے حیثیت کے لحاظ سے, اہمیت کے لحاظ سے, ثقافت کے لحاظ سے یہ بخوبی واقف ہے, اور وکلا کے درمیان جو ہمہنگی ہے وہ بہت اچھا, پہلے سے ہی انہوں نے تعاون کیا, ہمیں یکجا رکھنے کی ان کی کوششیں شامل حال ہے. تو بار دیگر میں یعنی ان کا جو ہے وہ مشکور ہوں, یہ بخوبی واقف ہے. لیکن ایک بات, ایک اہم بات یہ ہے کہ ہم جج ایک ملازمت میں چلا جاتا ہے, وہ جج کامیاب اس وقت ہوگا جب وکلا کی اتحاد اس کے ساتھ ہو ہر اچھے کام میں. یہ نہیں ہے کہ ہر اچھے کام میں جج کے ساتھ وکیل وکلا جو ہے ریڈ کی ہاڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. تو آپ ان کے ساتھ رہیں گے, ان کا کام کر لیں گے, ان کے معاملات ہیں, بہت سارے مسائل ہیں, تو انشاءاللہ ہماری یہ گاڑی اچھی رفتار سے چلے گی. اگر ایسا نہ ہو کہ کہے کہ جج صاحب میرے بیل پٹیشن ہیں, آپ اس کے کیا تو بہت جج اچھا آدمی ہے, یا یعنی سٹے اگر ہے اس کو کنفرم کیا تو بہت اچھا آدمی ہے, یہ نہیں ہے. یہ ہمارا روز معاملہ کا معمول ہے, ایک کیس ہمارا حق میں آئے گا, ایک خلاف جائے گا, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ دیگر معاملات ہیں, ہمارے یونٹ کے جو معاملات ہیں, تو ہم استدعا کر لیں گے. ہمارے اندر کوئی اگر اس قسم کی بات بھی آ گئی تو ہمارا سرپرست ہے, تو ہم اپنا حصہ سمجھتے ہیں, تو ان کی مدد شامل حال رہی ہے پہلے بھی ابھی بھی. تو اس وقت جو ہے ہمارے لیے مسائل ہیں, تو مسائل کے حل کے لیے ہم یکجا طور پر کام کر لیں گے, اور دیگر معاملات میں جو ہے ان کے ساتھ مل کر کام کر لیں گے, تو اچھی بات ہے, ہمارے معاملات آگے چل سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ میں الیکشن کمشنر کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے اعتقاد کیا, ایک اچھے جو ہے ماحول میں الیکشن کا انعقاد کیا اپنے رقاب کے ساتھ. تو ابھی ایک ہم سب پہ ایک پلیٹ فارم پر ہے, جو جیتا جو ہارا وہ کوئی اس کا کوئی معنی نہیں رکھتا ہے. تو جیت جو ہے, ہار ہمیشہ جیت کی پہلی جو ہے سیڑھی ہوا کرتا ہے. تو یہ ایک روز کا معاملہ ہونا چاہیے, ایک جہدی کے طور پر کام کرنا چاہیے, ایک دوسرے سے مطلب اس قسم کی مطلب قدرت نہیں رکھنا چاہیے. تو اس کے علاوہ جو ہے میں لمبا نہیں کروں گا, اگر ہمارے اپنے پرسنل معاملے میں اگر آپ کو کہیں بھی, میں یقین دلاتا ہوں آپ کے کابینے کو, جہاں ہماری ضرورت ہو, ہماری خدمت کی ضرورت ہو, انشاءاللہ مجھے پہلے قدم پر پاؤ گے, میں آپ کے ساتھ ہمیشہ تعاون کرتا رہوں گا. کیونکہ جس آدمی نے جو ہے سب سے پہلے یہ بنیاد میں شامل ہے اس میں, تو اس کا جو ہے بلڈنگ خراب ہونے پر اس کو زیادہ دکھ ہوتا ہے. لیکن یہ میں ہمارا گھر ہے, ہم زیادہ تر ٹائم اسی کو دے دیتے ہیں, ہم بھائی ہیں سب لوگ, ذہنی قدرت کو دور کرتے ہوئے ہم ایک دوسرے ساتھ تعاون کر کے, ہمارے جونیئر ساتھی ہے ان کو میری پیغام ہوگی کہ آپ نے اس اخلاقی تربیت ہے آپ کی, آپ نے ججوں کے ساتھ آپ کے معاملات ہیں, اپنے سینئرس کے ساتھ ہے. سینئر کہا تو مجھے بے شک پتھر بھی مارو کوئی بات نہیں, لیکن یہ ہے کہ آپ بھی کل سینئر بنیں گے, آ جائیں گے,
ये आपके साथ भी होगा तो ये मामला इस किश्ती को आपने पार करना है, आपके हाथ में है इस वक्त। तो इसके अलावा मैं नहीं कर, मैं एक बार फिर आप सबका मशहूर हूँ, आपके जो है इलेक्शन कमीशन का मुझे इज्जत बख्शी सदर की कुर्सी में, आपके बहुत मशहूर हूँ, मैं भूलूँगा नहीं। अगर मेरे तरफ से अगर किसी को समझे अगर कोताही लफ्ज़ में कोई कुछ नीच हुआ है तो मैं मौजत चाहूँगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली जिसे ख्याल में हो अपनी हालत खुद बदलने का। ये मुखला साहिबान का देख के हमारा जो डिस्ट्रिक्ट गेजर बार एक घर है हमारा, हम सब ने मिल के काम करना है सदर के साथ काबिनेट के साथ, एक जिस्म होके एक जान होके। अगर हम अपनी हालत बदलने का नहीं सोचेंगे तो मन सलवा हमें नहीं आएगा, लोग हमें शिकार करके चले जाएंगे। राजी इतलाफा थोड़ी बहुत हो भी जाए तो रफा दफा करके बाद के मामला में एक होना बहुत जरूरी। मैं मद को मद्दनजर रखते हुए जनाब प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट बार गेजर जनाब एडवोकेट गोहर शाह साहब को दावत देता हूँ कि वो स्टेज पर आके अपने जरिए का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल एहतराम डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज डिस्ट्रिक्ट गज़र साल 2022-23 के इलेक्शन कमिश्नर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन गज़र जनाब जहर शाह साहब और बार काउंसिल के हमारे सीनियर जो है वकील शेरवली साहब और सीनियर हमारे मोहतरम शाह जहिर साहब, एडीवीपी हमारे मोहतरम दोस्त हमारे अंदर मौजूद है मुश्ताक साहब, तहसीलदार इश्कोमन, कोर्ट के स्टाफ और मेरे अजीज दोस्त वकला बरादरी गदर, अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन मेरे लिए बहुत ही खुशी का दिन है, मेरी पूरी जो है कैबिनेट के लिए खुशी का दिन है कि आपने तीसरी बार जो है ना मुझे एज ए सदर मेरे ऊपर एतमाद किया। इंसान है, हो सकता है दौरान जो है ना जो है प्रोसीडिंग या दौरान वकालत किसी के शान में हमारे उससे कोई गुस्ताखी हुई है, तो मैं सबसे पहले आप सबका सबसे माफ़ी मांगता हूँ। हो सकता है किसी सीनियर की शान में कोई गुस्ताखी हुई है तो मैं अपने सचिन जज साहब का भी इंतहाई मशकूर हूँ कि जब से ये हमारे इस जो है ना ज़िले में इसकी तशरीफ़ आवरी हो गई, इसकी ड्यूटी यहाँ स्टार्ट हो गई, इसने हमेशा जो है ना बार को अपने उसमें रख के एतमाद में रख के जो है ना इसने जो है ना कार्रवाई की है, हमसे पूछता रहता है बार ऑन और बेंच जो है ना स्तून की हैसियत रखती है। तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, अलबत्ता मैं अपने कैबिनेट से भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि ओहदा लेके बैठना नहीं है, ये ओहदा एक जो है ना अमानत है, उगला बरादरी है, हम जो है एजुकेटेड तबका है जो है माशरे के अंदर हमें उस निगाह से देखते हैं, अगर किसी को तकलीफ होती है या किसी को कोई तंग करते तो बाकी हमारे पास आते हमसे और जज साहिबान से रेमेडीज लेने की कोशिश कर रहे हैं, तो हम भी कोशिश करेंगे और जज साहिबान से भी हमारी गुजारिश है, हमारे सीनियर सिविल जज साहब भी बहुत अच्छे जो है ना इसके खिदमत अंजाम दे रहा है और हमारे सिविल जज जो है ना रहमतुल्लाह साहब भी बहुत अच्छे जो है कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहा है। तो मैं बारह दिगर आपके टाइम नहीं लूँगा, बहुत दूर से आए हैं, हमारी इस खुशी में शिरकत की है, मैं एक बार फिर जो है ना सचिन जज साहब का मशहूर हूँ और इलेक्शन कमिश्नर का मशहूर हूँ और हमारे बार काउंसिल के सीनियर वकील का मशहूर हूँ और उकला बरादरी का, आपने मेरे ऊपर एहसान किया। तो ये मेरा जो है डिस्ट्रिक्ट बार गज़र का आखिरी जो है ना इलेक्शन था, इसके बाद मैंने कोई उम्मीदवारी जाहिर नहीं करनी है, मैं आपका तहे दिल से मशहूर हूँ। थैंक यू। मैं बामे दुनिया होटल जो है ना इनकी हमेशा कोऑपरेशन रही है, मैं इनके मुंतजमीन का बहुत ही मशहूर हूँ, जब भी कोई प्रोग्राम होते हैं तो ये हमें जो है इंतहाई हौसला देते हैं और साथ ही हमारे बहुत ही जो है ना मेरा जो बिल्कुल राइट हैंड है जो है वकील अहमद साहब एडवोकेट, इसने हमेशा हमारे साथ ताउन किया है प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया। मैं हमारे सामने अपने दरी का हालात का इजहार कर रहे थे, उसी के साथ ही अपना
हमारे एडीपीपी साहब जो कि प्रोग्राम स्टार्ट होने के थोड़ी देर बाद पहुंचे हैं, मैं एडीपीपी साहब और उसके स्टाफ को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं, जो कि अपने कीमती वक्त से टाइम निकाल के हमारे पास आया, और साथ में मीडिया कर्मी में बहुत मशहूर हूँ, शुक्रिया अदा करते हैं, और साथ में बाम दुनिया रेस्टोरेंट जो है इसके इंतजामिया का भी हम मशहूर हैं। उसी के साथ साथ अभी मैं आपका वक्त ज़्यादा नहीं ले लूँगा, इस प्रोग्राम का जो है चीफ गेस्ट जनाब राजा नहाज अली साहब को मैं से गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर आए, जो कि इस प्रोग्राम का चीफ गेस्ट भी हैं, अपने ख्याल के साथ। मैं सबसे पहले आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ मुझे यहाँ इन्वाइट करने का, उसके बाद न्यूली इलेक्टेड प्रेसिडेंट और इनकी काबीना को बहुत बहुत मुबारक हो, और दीदार साहब को और इनके साथियों को भी पुरअमन माहौल में इलेक्शन कराने का। तो यहाँ मैंने लतीफ़ साहब ने एक बात की थी कि कुछ मसाइल हैं बाहर के, इंशाल्लाह मिल बैठ के वो हल करेंगे, और साथ साथ प्रेसिडेंट साहब से ये उम्मीद रखते हैं कि जो हड़तालें न करने की इनकी पॉलिसी थी उसको बरकरार रखी। बहुत शुक्रिया जनाब डिस्ट्रिक्ट एसोसिएशन चीफ गेस्ट जनाब राजा मिन्हाज अली साहब। उसी के साथ अभी चूँकि टाइम भी कम है, मुझे जो आगे से डायरेक्शन मिले हैं उसी के मुताबिक प्रोग्राम को अख्ताम की तरफ लेके जाते हुए मैं इलेक्शन कमीशनर और सीनियर एडवोकेट जनाब दीदार साहब नताशा साहब एडवोकेट को मैं से गुजारिश करता हूँ कि वो मेहमानों का शुक्रिया भी अदा करें, और साथ में अपने बैठक से साहिब मेंबर बार कौंसल डिस्ट्रिक्ट और गजर लतीफ हुसैन साहिब जनरल सेक्रेटरी ने मुंतखब और दीगर हमारे नौ मुंतखब अरकान, आप सबको खुसूसन काबीना को मुबारकबाद पेश करता हूँ, बाकी आप सबका बहुत शुक्रिया, और तहसीलदार साहिब एडीपी साहिब और दीगर मेरे हम कोलीग दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज का इवेंट चलो इब्तदा ही हमसे बताए और इंतहा भी हमसे ही करा रहे हैं, तो चलो ये ठीक है। तो हम सब एक ही घर के लोग, एक ही इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, एक ही घर के जीवित हैं, तो जीने उस घर के अफराद के अंदर यूनिटी हो तो उस घर का मज़ा आता है, जिस घर में अगर यूनिटी ना हो तो उस घर का ही मज़ा ख़त्म होता है। तो यहाँ बात और बेंच भी मैं समझता हूँ कि ये जोड़ो भाई है, अगर एक भाई काम करता है एक भाई काम नहीं करता है तो वहाँ पे फिर उस घर के तनाव उसमें बड़ा फर्क आता है। तो हमारा दूसरा ये है कि हम यूनिटी में रहें, हमारी सबसे ज़्यादा चीज यूनिटी है, जब यूनिटी होगी हम एक दूसरे को इज्जत देंगे, इज्जत पाएंगे और हमें आगे बढ़ना है, मसाइल को फेस करना है, वो चीज़ें अपने जगह पर होती रहेगी। तो मैं खुसूसन अपने गेस्ट का मशकूर हूँ जिन्होंने एक कॉल पे एक्सेप्ट किया और मौके पर पहुँच के इस इवेंट को रौनक बख्शा, और उसके साथ मैं अफसोस करता हूँ कि हमारा सिविल जज हिमायत सर जिसने कमेंट किया था, लेकिन बदकिस्मती से सुबह वालदे की तबीयत सही नहीं थी, इस वजह से हॉस्पिटल की तरफ की और उसने मसर की साहब का तहसीलदार साहब जो मेहमान आए हैं इनका हम बहुत ही मशहूर है, और उसके साथ दिगर हमारे साथी खुसूसन हमारा वकील अहमद साहब का हम इंतहाई मशहूर हैं, जिसको जो टास्क दिया गया था उस टास्क को पूरा किया और बहुत अच्छे अंदाज में किया। होटल इंतज़ामिया का हम मशहूर हैं, अपना ये दोस्त जो मोई हमारे सामने हैं इसका भी हम इंतहाई मशहूर हैं, क्योंकि हर इवेंट के साथ कोई ना कोई याददाश्त
برقرار رکھنے کے لیے اس کا ہونا بہت ضروری تھا. تو وکیل احمد صاحب آپ کا اور ہوٹل مینجمنٹ کا ہم تہ دل سے مشکور ہیں, اور آپ سب دوستوں کا وقت نکال کے اس ایونٹ کو خوبصورت بنانے کے لیے اور خصوصاً اپنے کورٹ کے اسٹاف کا بھی ہم مشکور ہیں, ان کو بھی ہم نے دعوت کیا تھا, چند ہمارے پاس آئے ہیں. آپ کو آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, اور آپ سب کا اور کابینہ کو میں مبارکباد ایک بار پھر پیش کرتا ہوں. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پروگرام انجام پہنچ چکا ہے, ابھی ہمارے اسلامی اور وکیل احمد صاحب نے جو محنت کر کے ہمیں ہمارے کشمیر کے لیے کچھ تیار کیا, وہ کھا پی کے وہاں سے منتشر ہو جائے گا. جیسا